बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। कल का दिन भी बड़ा शानदार गुजरा। हमारे ग्रुप में बड़ी हलचल मची रही, बहुत फ़ायदा लोगों ने उठाया। और इतना फ़ायदा उठाया एक हमारे एडमिन ने कि वो रात को मेरा ख्याल है किसी दावत में निकल गया और अच्छा काम हुआ। बात यह है कि सीरियसनेस और जोन का, अपने टारगेट का इंतज़ार बहुत ज़रूरी है। लोग इंतज़ार नहीं करते। कल हुआ ये है कि एक दो बच्चों ने, देखें, ग्रुप में होने के बावजूद, बार बार समझाने के बावजूद, बार बार उनको, तो अगर वो अकेले कर रहे हों तो फिर तो क्या हालात हों। फिर आप सोच सकते हैं अकेला करना जो ट्रेडिंग है बड़ा मुश्किल होता है। और ग्रुप में ये होता है कि आपको बड़ा फ़ायदा हासिल होता है। ग्रुप का नंबर मौजूद है, अगर आप चाहें तो ज़रूर इसमें शामिल हों। पेड ग्रुप है, ये बात जहन में रखिएगा। बड़ी मुनासिब सी फ़ीस है, लेकिन आप अगर चाहें, अक्सर हम हज़ारों रुपए, लाखों रुपए ज़ाया कर देते हैं, लेकिन हम चाहते नहीं हैं कि हम कुछ थोड़ा सा दे के सीखें या समझें या अपनी ट्रेड को थोड़ा सा रेगुलराइज करें। लेकिन हम बस, अच्छा, कल बीच में से ले ली गई एक दो बच्चों ने और एसएल नहीं लगाया। एसएल होता क्या है? देखें, एसएल तो ज़िंदगी के हर मोड़ पर होता है यार, हर बिजनेस में। पता नहीं आप एसएल को क्या समझते हैं, आप उस लॉस को क्या समझते हैं। फ़र्ज़ कर लेते हैं एक दुकान, एक आदमी दुकान खोलता है, तो वो एक अपने जहन में रखता है कि ये दुकान में कम से कम 6 महीने 8 महीने इससे प्रॉफिट की उम्मीद नहीं रखता। हो गया तो दैट्स ग्रेट, लेकिन 6 और 8 महीने तक मैं इसको बर्दाश्त कर लूँगा। अगर प्रॉफिट ना हुआ उसके बाद नहीं बर्दाश्त करूँगा। दुकान उसने खोली, 6-8 महीने उसने अपने जहन में रख लिए, और जब वो महीने गुजरे और उसने देखा अपनी बैलेंस शीट को कि भाई मैं तो पैसे पल्ले से डाल डाल के थक गया हूँ, तो वो दुकान बंद कर देगा। वो दुकान को जिस तरह भी होगा वो ख़त्म कर देगा, क्योंकि 6-8 महीने उसने मेहनत करके देख लिया है। ठीक है, बीच में भी वो कर सकता है, लेकिन 6-8 महीने अगर उसने टारगेट रखा है कि मैं इस हद तक बस मैं नुकसान बर्दाश्त कर लूँगा, उसने पूरी अपनी एक प्लान बनाया हुआ है, तो फिर तो उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो बंद करेगा, उसके पास फिर रास्ते खुले, वो किसी और रास्ते की तरफ चला जाएगा और अपना वक्त, अपना पैसा मज़ीद उस बिज़नेस पर ज़ाया नहीं करेगा। दिस इज़ एसएल इन द ट्रेडिंग। जब आप फॉरेक्स ट्रेडिंग कर रहे होते हैं तो आप एक एसएल लगाते हैं, चाहे क्रिप्टो में कर रहे हो चाहे किसी में भी कर रहे हो, एक एसएल लगाते हैं, और वो आपके प्लान के तहत आपका वो मैक्सिमम लॉस होता है उस ट्रेड का, जस्ट उस ट्रेड का जो कि आप बर्दाश्त कर सकते हैं। ठीक है, गोल्ड और ऑयल में अक्सर हम $6-7 का बर्दाश्त करना पड़ता है हमें। ठीक है, हमने वो लगा दिया, बस फिर आप इजी हो जाए ना, फिर उसको आगे पीछे मत करें यार। हाँ, पीछे कर लें बेशक, कि मतलब इस तरह कर लें कि अगर आपको डर लगता है भाई कि मेरा ऐसा लेट हो जाएगा, तो $3 पे निकल आए, $4 पे निकल आए, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन उसको $60 से फिर $10 कर देना, फिर $15 कर देना, फिर $20 कर देना, ये चीज़ नहीं है। यानी कि 200 पिप्स तक, 100 पिप्स तक लोग करते हैं ऐसा, कि बढ़ाते चले जाते हैं एसएल, कि एसएल हिट होने वाला है यार, इसको थोड़ा सा आगे कर दो, फिर हो सकता है नीचे आ जाए। आ सकती है, कोई ऐसी बात नहीं, आ सकती है, लेकिन एसएल हिट हो जाएगा तो कौन सा अजाब आ जाएगा। एसएल हिट करने के बाद आपको नई डायरेक्शन पता चल जाएगी, आप उसमें कर सकेंगे। तो एसएल ज़रूर लगाया करें। एसएल लगाए बगैर कुछ नहीं कर सकते आप, बस सीधी सी बात है। एसएल एक गारंटी है आपको नुकसान से बचाने की, बहुत बड़े नुकसान से बचाने की, छोटा नुकसान उठा लेने के बाद। अब हम आते हैं गोल्ड में, जो हमारा इस वक्त रेट चल रहा है वो 2354 चल रहा है। फिजिकल गोल्ड की बात करते हैं तो 2,41,500 में बाइंग और 2,42,000 में सेलिंग, और ये है पीस का। जबकि रवे का है 2,39,500 में बाइंग और 2,40,000 में सेलिंग। मुझसे कल भी पूछा गया, बहुत सारा पूछा गया। फिज़िकल गोल्ड वालों के लिए मैं आजकल थोड़ा कम बोल रहा हूँ। ग्रुप में भी बहुत कम बच्चे रह गए हैं फिज़िकल गोल्ड वाले,
اور فزیکل گولڈ میں اصل میں بولا ہی کچھ کم جاتا ہے، کیونکہ فزیکل گولڈ یہ چند سیکنڈ اور چند منٹوں کا کام نہیں ہوتا، اس میں تو 1 دن 2 دن، ہفتہ 2 ہفتے، مہینے 2 مہینے اس طرح کا کام ہوتا ہے. لیکن لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ابھی ان کو کہا جائے ابھی لے لو، اور 1 گھنٹے بعد کہا جائے کہ جی آپ کو پروفٹ ہو گیا. اٹ نیور کمز. ٹھیک ہے، تو خیر اب اس طرح ہے کہ فزیکل گولڈ والے یہ ذرا ذہن میں رکھیں کہ اگر یہ 74 سے اوپر آ جاتی اس کی کلوزنگ، 74 70s میں آ جاتی، آئی مین ٹو سے 65 سے بھی اوپر آ جاتی، تو پھر اس کو بہت بلش لیا جا سکتا تھا. ابھی بھی بلش ہے، ابھی بھی اگر آپ اس کو غور کریں تو یہ اوپر جا سکتی ہے. ویسے بھی سن 2024 میں لوگوں کی رائے، لوگوں کی سمجھ، لوگوں کی عقل، لوگوں کا انالیسز یہی ہے کہ یہ اوپر جائے گی. اس کی وجوہات جنگ کے ایسے حالات ہیں کہ کبھی بھی بڑھ جاتے ہیں، کبھی بھی کم ہو جاتے ہیں. کم ہونے پر یہ کم نہیں ہو رہی، بڑھنے پر تھوڑا بہت یہ فرق ڈال رہی ہے. کیونکہ تھوڑا اس لیے ڈال رہی ہے کہ پہلے ہی بڑے فرق آ چکے ہیں، پہلے ہی بہت زیادہ فرق آ چکے ہیں. تھوڑی تھوڑی بات پہ بھی فرق آ جاتا تھا، اب آہستہ آہستہ اس کا امپیکٹ بھی کم ہو رہا ہے. لیکن اس کو ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ میں نے تو 50% تقریباً بائنگ کروا لی ہے، باقی 50% کو ہم ذرا سیف رکھیں گے. تو اگر یہ بہت نیچے چلا جاتا ہے تو ایوریج بنانے کے لیے اسے بھی استعمال ضرور کریں گے. آپ بھی اگر ایسا کرنا چاہیں تو ضرور کیجئے، یہ آپ کی مرضی ہے. میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ جو میں کہہ دیا وہ پتھر پہ لکیر ہو گئی یا ایک ولی اللہ کا کال ہو گیا آپ نے کرنا ہی وہ ہے. نہ، اپنی مرضی، اپنا عقل، اپنا پیسہ، اپنی جو سمجھ. ٹریڈنگ کے لیے آتے ہیں تو گولڈ 2354 پہ چل رہا ہے. 2354 ہی اس کا لو ہے اور 2361 اس کا ہائی ہے. آج جو میں نے کچھ بنائے ہیں اپنے ٹی ایز، اپنا سمجھ سے کہ آپ کو کہاں سے سیلنگ لینی چاہیے، وہ یہ ہیں کہ 62 اور 64 کے درمیان ضرور سیلنگ ٹرائی کریں. چھوٹی لاٹ اور ایس ایل مناسب اپنے فنڈ کے مطابق لگایا کریں. 62 to 64، اس کے بعد جو سب سے بیسٹ ہے وہ 72 to 74، پھر 80 to 82، ٹھیک ہے، 80 سے لے کر 82 کے درمیان، یعنی 82 ہی کہ سمجھ لیجیے آپ اسے. پھر 95. اچھا 95 پہ جائے گا تو لوگ اس کو 2400 کی طرف دیکھیں گے، اور بالکل دیکھنا بھی چاہیے. لیکن میں ہر جگہ سے سیلنگ کو زیادہ ترجیح دوں گا. میں ڈرا ہوا ہوں بھائی، میں آپ کو بھی ڈراؤں گا. اس لیے ڈراؤں گا کہ مجھے پتہ ہے کہ ڈرانا چاہیے. آگے نہیں ہوتا کوئی بات نہیں، یہ کوئی کل آپ تنقید کر دیجیے گا. خیر، سپورٹ اس کی جو ہے، جو نیچے سے ہم بائنگ لیں گے وہ لازمی لیں گے، وہ 46 سے 44، پھر 38 سے 36 کے درمیان ہم لیں گے، اور پھر 30 to 28 کے درمیان ہم بائنگ لینا پسند کریں گے. کل مجھ سے کسی نے آئل کا پوچھا، میں نے آئل نہیں بتایا ہوا تھا. انہوں نے کہا جی آج آپ نے آئل نہیں ڈسکس کیا. دراصل بھائی خود پھنسا ہوا تھا آئل کے اندر، اپنا ایس ایل ہٹ کروایا. چلیں شکر الحمدللہ آپ کا ایس ایل ہٹ نہیں ہوا، ورنہ آپ نے تو بڑی تکلیف مجھے دینی تھی بھائی، ایسا ایسا کامنٹ کرنا تھا. آئل جو ہے وہ میری نگاہ میں جو تھا وہ سیلنگ میں تھا، لیکن بس اس نے اپنی ڈائریکشن جو ہے وہ تبدیل کی ہوئی تھی اور لگاتار وہ بائنگ کی طرف چلا گیا. تو ہم نے چھوٹی سی بائنگز لے کر اپنا لاس بھی کور کر لیا. آئل کے متعلق آپ کو صرف یہی کہوں گا کہ جب یہ نیچے آئے گا 79 اور 78 کے 0.70 کے درمیان، تب میں اسے دوبارہ سے سیلنگ میں دیکھوں گا. ابھی بھی بائنگ میں نہیں لوں گا. یہ آپ لوگوں کے لیے بھی مشورہ ہے، آپ اس کو جیسے مرضی قبول کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.